क्लियर्ड हो गया। तो सबसे पहले आपको भी बहुत बहुत मुबारकबाद। फरमाइएगा कि किस तरह से इस फैसले को आप देखते हैं जो सामने आया है आज। जी, सबसे पहले तो अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि उन्होंने पाकिस्तान को एक मुल्क के तौर पर, पाकिस्तान की अवाम को, पाकिस्तान की अदलिया के ओवरऑल सिस्टम को सुरखरू किया है। ये रब की जात के करम के बगैर मुमकिन नहीं था और इस बात पे यकीनन पाकिस्तानी कौम, हमारा जो अदलिया का सिस्टम है और जो टीम थी अटॉर्नी जनरल और उनके साथ जो लॉयर थे, उन सब का भी बहुत बेहतरीन काम था और फॉरेन ऑफिस ने जिस तरीके से इसको थ्रू आउट हैंडल किया है, तो आई थिंक ऑल डिजर्व एप्रिसिएशन के इस केस को यहां तक लाने में इन सब का बहुत किरदार है। अभी अगर केस की मैं बात करूं तो इंडिया की बुनियादी तौर पर अपनी प्रे में 5 पॉइंट थे। अच्छा, पहला था कि मिलिट्री कोर्ट की सजा को बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया जाए, तो ये भी उनकी जो प्रे थी इसको रिजेक्ट किया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने। दूसरा था कि मिलिट्री कोर्ट की सजा को खत्म किया जाए, तो मिलिट्री कोर्ट की सजा को सेट असाइड आईसीजे ने नहीं किया। तीसरा था कि कुलभूषण को रिहा किया जाए और इसको इंडिया भेजा जाए, तो आईसीजे ने उनकी ये जो प्रे थी ये भी रिजेक्ट की। आखिर पे उन्होंने कहा जी कि अगर रिहा ना किया जाए तो मिलिट्री कोर्ट की सजा को खत्म किया जाए और सिविल कोर्ट में मुकदमा चलाया जाए और कौंसलर एक्सेस भी दी जाए, और ये भी कहा कि अगर रिव्यू एंड रिकंसिडरेशन मिली तो इट विल बी इनएडिक्वेट। तो रहा तो नहीं किया, ना ही मिलिट्री कोर्ट के फैसले को उन्होंने जो है वो रिजेक्ट किया, बल्कि जो उनकी प्रे थी कि इसको रिव्यू एंड रिकंसिडर किया जाए, तो ये तो जब आप इतने बड़े कोर्ट में जाते हैं और वहां पे गए हैं जहां पे कैपिटल पनिशमेंट का तस्वर नहीं है और उसको खत्म नहीं किया, तो ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी जीत है। और जो रिव्यू एंड रिकंसिडरेशन जिसको ये खुद भी इनएडुकेट कर रहे थे और वो अदालत ने जो दिया है, उसमें भी जो बेस्ट पार्ट है जिससे पाकिस्तान की अदलिया का सिस्टम वैलिडेट होता है, उन्होंने कहा जी कि रिव्यू एंड रिकंसिडरेशन टू द मीन्स ऑफ पाकिस्तान ओन चूजिंग, कि पाकिस्तान इसको जिस तरीके से भी चाहता है इसको रिव्यू और रिकंसिडर कर सकता है। यहां पे मैं ये भी कहना चाहूंगा कि जिस स्टेज पे केस प्रोसेस हो रहा था उससे आगे टिल सच टाइम कि ये प्रेसिडेंट तक पहुंचता थ्रू ऑल द प्रोसीजर्स एंड प्रोसेसेस, तो ये उसका इनबिल्ट हिस्सा था। जब भी किसी भी मुल्जिम को अदालत मौत की सजा देती है तो वो उसका रिव्यू और रिकंसिडरेशन प्रोसेस के अंदर होता रहता है। तो जनरल साहब, ये जो फैसला आया है अभी तक जी, तो आप क्या एक्सपेक्ट यही कर रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा यही होगा, रिव्यू के लिए कह देंगे, और काउंसलर एक्सेस के मामले पर भी आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यही कुछ होगा? जी देखें, जब अदालत में केस किया होता है तो दोनों पार्टीज जो हैं वो सोचती हैं कि क्या क्या फैसला आ सकता है, तो बेस्ट पॉसिबल से लेके वर्स्ट तक आपने सोचा होता है कि क्या क्या हो सकता है। बट पाकिस्तान वॉज वेरी कॉन्फिडेंट कि चूंकि हमारे पास एविडेंसेज ऐसे थे, हमारा प्रोसेस ऐसा लीगल था जो कि पेश किया हमारी लीगल टीम ने वहां पे, जिसको आईसीजे ने एंडोर्स भी किया थ्रू इट्स डिसीजन, तो हमें उम्मीद थी कि इंशाल्लाह हमारे लिए अच्छा फैसला आएगा। और आप देखें कि पाकिस्तान ने जो 3-4 चीजें मांगी थी, हमने कहा कि ये सर्विंग इंडियन नेवल अफसर है, इंडिया इसको डिनाई नहीं कर सका। हमने कहा कि ये टेररिज्म में इन्वॉल्व है, इसके एविडेंसेज हैं, उसको भी इंडोर्स किया। हमने कहा कि इसने वैलिड इंडियन पासपोर्ट पे जाली नाम से सफर किया, उसको भी कोर्ट ने वैलिडेट किया, बल्कि 17 टाइम्स उसी पासपोर्ट पे उसने ट्रैवल किया। और फिर ये कि जो पनिशमेंट है ये कानून के मुताबिक है। यहां मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल होता है फौज में, ये एक्सटेंशन है पाकिस्तान के जुडिशियल सिस्टम का, ये कोई सेपरेट लॉ नहीं है। तो आई थिंक इट्स अ वंडरफुल डिसीजन एंड वी वेलकम दिस डिसीजन, थैंकिंग आईसीजे कि उन्होंने इंसाफ किया इस केस के साथ। अच्छा, फैसले के हवाले से मुख्तलिफ आ रहे हैं और जज तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने जो इख्तिलाफी नोट लिखा है उस पर आप क्या कमेंट करेंगे? जी देखिए, उन्होंने दिया है और उन्होंने दिया है फॉर द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ आईसीजे। एक लीगल एस्पेक्ट था जिसपे उन्होंने एक लीगल पॉइंट ऑफ व्यू पे अपना नोट ऑफ डिसेंट दिया है, लेकिन इसको भी अगर आप देखें तो ये पाकिस्तान की जीत है। पाकिस्तान बहुत शॉर्ट नोटिस पे आईसीजे के अंदर जो केस था उस पे गया और फैसला किया हुकूमत पाकिस्तान ने कि नहीं, हमने रिस्पेक्ट करना है इंटरनेशनल लॉ को, और आई थिंक इस रिस्पेक्ट का
فائدہ ہوا پاکستان کو. اگر ہم نہیں جاتے تو کیس کنٹروورشل رہتا. اور آج تو جج صاحب بیسٹ یہ فرمائیے کہ جنرل صاحب کہ بیسٹ کیس سینیریو آپ کے خیال میں کیا ہو سکتا تھا کہ ویانا کنونشن کو وہ کہا جاتا کہ چونکہ یہ شخص جاسوس ہے تو اس پر ویانا کنونشن کا اطلاق نہیں ہوتا اور پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو 2008 کا معاہدہ ہے وہ اسٹینڈ کرتا ہے. یہی بیسٹ کیس سینیریو ہو سکتا تھا پاکستان کے لیے؟ جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن دیکھیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں سیٹ آف ججز بیٹھتے ہیں اور یہ اس طریقے کی کورٹ نہیں ہے جہاں پہ مطلب ہے کہ جس طریقے سے آپ چاہیں فیصلہ آ جائے. میں سمجھتا ہوں کہ دس از دی بیسٹ پاسبل بیکاز آپ کے ڈیسیجن کو انہوں نے اپ ہیلڈ کیا ہے, ریجیکٹ نہیں کیا ہے. تو یہ اس سے بہتر ڈیسیجن آئی تھنک وہ پاسبل نہیں تھا. اچھا جنرل صاحب اب وے فارورڈ کیا ہو سکتا ہے؟ اب آگے اس فیصلے کو دیکھتے ہوئے ہم کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ آبویسلی ظاہر ہے کہ بہت سے سینیریوز ہیں. پاکستان دنیا کے سامنے بھارت کو دہشت گرد سامنے ثابت کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے آج سرٹیفائی بھی کر دیا ہے. تو اب آگے وے فارورڈ کیا دیکھتے ہیں آپ؟ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ اس کا کیس ابھی تک فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں چلا اور اس کی جو مرسی پٹیشن تھی وہ آرمی چیف کے پاس آئی تھی. اب دیکھیے کافی دیر سے آرمی چیف کے پاس پڑی تھی اور آرمی چیف نے بارہا کہا کہ قانون کا احترام لازم ہے اور آرمی چیف نے یہ فیصلہ دے سکتے تھے, لیکن چونکہ کیس آئی سی جے میں تھا اسی کی رسپیکٹ میں ابھی تک اس کا آرمی چیف نے ڈیسیژن نہیں دیا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس دن سے کیس گیا ہے آرمی کی طرف سے اس کے اوپر کوئی اسٹیٹمنٹ کوئی بیان نہیں آیا. یہ بھی رسپیکٹ آف لا ہے. اور جہاں تک ابھی آگے کی بات ہے تو پاکستان جیسے فارن منسٹر نے بھی اسٹیٹمنٹ دی ہے دیٹ پاکستان ایز ارلیئر فار نیکسٹ آلسو آئندہ کے لائے عمل کے لیے بھی جو قانون ہے اس کے مطابق چلے گا. اور جہاں تک کونسلر ایکسیس کی بات آپ دیکھیں اس میں تو جو ایسپیناج کا کیس ہوتا ہے اس میں ہماری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اور جو ویانا کنونشن کا ہمارا آپس میں سگنیٹری بھی اس کے اوپر نہیں ہے تو اس میں اس کو کونسلر ایکسیس نہیں تھی. اس کے باوجود ہم نے اس کی والدہ اور بیگم کو بلا کے ملاقات کرائی. یہ ہیومن رائٹس کی رسپیکٹ ہے. آئندہ جب کیس چلتا ہے اور اس کا جس مینز کے مطابق بھی گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے تو جب ملٹری میں تھا تب بھی اس کو وہ ایکسیس دی. اس کی مدر اور وائف نے آ کے ملاقات کی. تو آئندہ بھی جیسے لا کے مطابق حکومت فیصلہ کرے گی اس کے مطابق یہ آگے چلے گا. اچھا بھارتی اس فیصلے کو اپنی فتح قرار دے رہے ہیں اور آبویسلی ان کا ایک یہ وتیرہ رہا ہے کہ کبھی بھی اپنی شکست تسلیم نہیں کرتے. تو یہ کیسی فتح ہے جس میں ان کے قیدی کو نہ رہائی مل رہی ہے نہ اس کے اوپر سے جاسوسی کا لیبل ہٹایا گیا ہے؟ دیکھیں آئی تھنک اٹس اندر 27 فیبرری فار انڈیا. ایگزیکٹلی میں وہی اسی کا حوالہ دینے جا رہا تھا لیکن آپ نے ذکر کر دیا. وہ انہیں ایک دفعہ پھر سرپرائز مل گیا ہے. وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید جو ان کا پولیٹیکل کیپٹل ہے جس طریقے سے وہ مینوور کر سکتے ہیں تو وہ انصاف کو بھی مینوپولیٹ کر سکتے ہیں. وہ نہیں ہوا. آپ دیکھیے کہ 27 فروری کو ان کے 2 جہاز گرے, ایک ہیلی کاپٹر گرا, ایک پائلٹ ہم نے پکڑا اس کو واپس کیا. لیکن ان کا جو جھوٹ کا نیریٹو ہے کہ ہم نے F-16 گرایا. تو میرے خیال میں آج انڈیا کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس ڈیسیژن کے بعد پریکٹیکلی دے آر سرٹیفائڈ ٹو انڈر ٹیک